अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जी, तो गुज़िश्ता आयत में मैंने बताया था कि अल्लाह ताला ने अपने नबी को क्या हुक्म दिया। अब ज़रा आगे चलते हैं कि अल्लाह ताला ने ये हुक्म क्यों दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़ालिका अज़ना अन युअरफ़ना फ़ला युज़ीन। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, ये जो हुक्म दिया गया है पर्दे में रहने का, ये इसलिए है, इसकी ये ज़्यादा करीब तर है कि पहचानी जाएं, और दूसरी बात ये है कि इनको सताया ना जाए, इनको तकलीफ़ ना दी जाए। सुबहान अल्लाह। देखें, अल्लाह हमारा खालिक है, अल्लाह हमारा मालिक है। वो अपनी मखलूक की औरतों की हिफाजत करना चाह रहा है। वो अपनी मखलूक में से औरतों को हुक्म दे रहा है कि वो अपने आप को छुपा कर रखें ताकि उनको तकलीफ़ न दी जाए। आप अगर माशरे में थोड़ा सा प्रैक्टिकल देख लीजिए कि जो औरत बुरके में होती है, यानी अल्लाह ताला सब बच्चियों की हिफाजत फरमाए, लेकिन अगर कोई औरत बद किरदार भी होगी लेकिन वो बुरके में होगी तो किसी मर्द की जुर्रत नहीं है कि वो उसको बुरी निगाह से देखे या वो उसको तकलीफ़ दे या उसको छेड़े। देखिए, देखने से तो आप हो सकता है किसी को मना नहीं कर सकते, लेकिन छेड़ने की हद तक कोई नहीं जाएगा, उस तक दस्त दराजी करने तक कोई नहीं पहुंचेगा, कोई हाथ नहीं लगाएगा बुरके वाली औरत को। बुरके वाली औरत को लोग रास्ता दे देते हैं, बुरके वाली औरत को लोग सीट दे देते हैं, बुरके वाली औरत के लिए लोग एहतराम की निगाहें रखते हैं। देखिए, दुनिया में मर्द मुख्तलिफ पाए जाते हैं, उसमें बेशरम भी होते हैं, बागैरत भी होते हैं, बेगैरत भी होते हैं। जो तो बेगैरत हो, बिल्कुल ही बेशरम हो, उसको तो बुरका क्या और ना बुरका क्या कोई फ़र्क नहीं डालता। लेकिन जिनके अंदर थोड़ी बहुत गैरत होती है, वो बुरके वाली औरत को तो देखते भी नहीं है, बल्कि वो रास्ता भी छोड़ देते हैं। और जो बुरके में नहीं होती, वो तो एक तरह से उनके लिए ओपन ऑफ़र होती है। ये अल्लाह ताला ने गौर करें, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं। हमारी बच्चियां हमसे नाराज़ हो जाती हैं कि आप लोग कहते हैं कि जी बुरका करें और ये मर्दों को ख्याल करना चाहिए। अल्लाह तुम्हारा खालिक, तुम्हारा मालिक कह रहा है ज़ालिका अदना अन युअरफ़ना, कि ये इससे ज़्यादा करीब तर है ये बात खुद को छुपा लेना कि पहचानी जाएं, फ़ला युज़ीन, और फिर तकलीफ़ न दी जाएं। नहीं, मालिक, खालिक, रब हमारा अल्लाह हमें बता रहा है, आपको बता रहा है, मेरी बेटियों, मेरी बच्चियों, कि आप लोग अपने आप को छुपा कर रखें, कहीं आपको तकलीफ़ न दी जाए। अब बताइए, अल्लाह बेहतर जानता है या आप बेहतर जानती हैं? अल्लाह को ज़्यादा इल्म है कि आपको ज़्यादा इल्म है? अल्लाह को ज़्यादा इल्म है कि आपको कैसे छुपाना है, आपका फ़ायदा किस बात में है, या आपको खुद इस बात का इल्म है कि आपका फ़ायदा किस बात में है? यकीनी बात है, जो हमारा मालिक है वही सब जानता है कि अपने बंदे को क्या हुक्म देना है, अपने बंदे से क्या काम करवाना है, अपने बंदे को क्या मशवरा देना है। जैसे आप वालिदा या वालिद होते हैं, अपने बच्चों को मशवरा देते हैं ना, ये नहीं करना तुम्हें तकलीफ़ पहुँचेगी, ये नहीं करना तुम्हें तकलीफ़ पहुँचेगी। क्यों? वो आपसे मोहब्बत करते हैं, वो आपसे बेहतर जानते हैं इस बात को। इसीलिए अल्लाह तो हमारा मालिक है ना, तो हमारा खालिक है। हमारे दिलों की कैफियत, दूसरों के दिलों की कैफियत, मर्दों का ख्यालात, हर बात को जानता है। तो फिर उसने साथ अपनी मखलूक में से औरतों को इस बात का मशवरा दिया है कि वो अपने आप को छुपा कर रखें, अपने आप को पर्दे में रखें। इंशाअल्लाह तकलीफ़ नहीं दी जाएंगी, उनको छेड़ा नहीं जाएगा, उनकी माशरे में इज़्ज़त होगी, उनको एहतराम की निगाह से देखा जाएगा, वल्लाही, अल्लाह की कसम, अब बाज़ार में मैं मर्द हूँ, मैं जाता हूँ, वाकई मैं कह रहा हूँ, मेरी नज़र में बुरके वाली औरत, चाहे उसका ज़ाती किरदार जो भी हो, वो बाइज़्ज़त होती है, मेरा एहतराम करने को दिल करता है और मैं करता हूँ। लेकिन जो औरत बुरके से बाहर आ जाए, उसने अपना इज़्ज़त और एहतराम आधा तो खुद ही छोड़ दिया होता है। अब इस बात को अपने जहन में रखें कि देखें, जब आप बुरके में होंगी, जब आपने ख़ुद को पर्दे में रखा होगा, तो आप अल्लाह को पसंद आएंगी। इंशाअल्लाह अल्लाह भी आपकी हिफाजत फरमाएगा। और जो बुरके से बाहर आ जाती हैं, जब वो अल्लाह का हुक्म तोड़ चुकी होती हैं, तो फिर वो अल्लाह ताला से किस बात की मदद की तवक्को रखती हैं? अल्लाह ताला से वो किस बात के ताउन की जो है वो तवक्को रखती हैं कि जब अल्लाह ताला के हुक्म की धज्जियाँ उड़ाकर वो बाहर आ जाएं और वो डट जाएं कि ठीक है जी, हम तो ऐसे ही हैं, हम तो ऐसे ही रहेंगे, तो फिर अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल नहीं होती है।
وہ جو ایک حدیث آتی ہے جس میں ایک عورت کو ایک مرد جو ہے وہ دعوت دیتا ہے کسی گناہ کی اور وہ عورت اس دعوت کو قبول نہیں کرتی، پھر ایک وقت آتا ہے وہ مرد مشکل کا شکار، لمبی حدیث ہے، اس میں 3 لوگوں کا واقعہ ہے، پھر وہ عورت جو ہے وہ کسی ماحول میں آ کر مجبور ہو جاتی ہے کہ اس کو کچھ پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے، تو وہ اس مرد سے جا کے پیسے مانگتی ہے اور وہ مرد اس کو پھر دعوت دیتا ہے کہ ٹھیک ہے اگر آپ مجھے اپنے آپ کو حوالے کر دیں تو میں آپ کی ہیلپ کروں گا۔ تو وہ عورت اپنے حالات کی مجبوری میں خود کو اس کے حوالے کرتی ہے، لیکن وہ عورت پاک باز عورت ہوتی ہے، وہ اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی ہوتی ہے۔ جب وہ مرد بالکل اس کے قریب ہوتا ہے تو وہ عورت اس مرد کو کہتی ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو اس معاملے میں۔ کیوں وہ کہتی ہے؟ کیونکہ اس کے دل میں ایک سچا ایمان ہوتا ہے اور وہ ایک پاک باز عورت ہوتی ہے، اس نے ساری زندگی اپنی عزت کی حفاظت کی ہوتی ہے۔ اس کے اس جملے سے اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل میں رحم ڈال دیتا ہے، اس کو احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ یہ غلط کر رہا ہے اور وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ لمبی حدیث کا حصہ ہے، میں نے صرف اس میں سے ایک چھوٹا سا آپ کو ایک پوائنٹ سنایا ہے کہ دیکھیں اب اس عورت کی آواز کو اللہ تعالیٰ نے سنا، اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو سنا کہ اس نے اس مرد کو کہا کہ اللہ سے ڈرو، اور اللہ تعالیٰ نے وہ ڈر اس بندے کے دل میں فوراً ڈال دیا۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ آخر اس عورت کا یہ جملہ اتنا طاقتور کیسے تھا؟ علماء یہی کہتے ہیں کہ یہ طاقتور اس لیے تھا کہ وہ جو خاتون تھی وہ ایک پاک باز عورت تھی، اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی تھی، کہ اس نے اپنی عزت کی حفاظت کی، لیکن وہ مجبوری کی حالت میں آئی، لیکن اس کا دل راضی نہیں تھا اس کام پر، لیکن پھر بھی اس کے دل میں اللہ کا خوف تھا، وہ آخر وقت میں بھی وہ دعا کرتی رہی اور اس نے آخر اس بندے کو بھی یہی کہا کہ اللہ سے ڈرو۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی عزت کی حفاظت فرمائی۔ تو میری بیٹیوں، میری بہنوں، آپ اپنی عزت کی حفاظت کیجئے، اپنے آپ کو چھپا کر رکھیں۔ دیکھیں آپ جاب کریں، آپ یونیورسٹی میں جائیں، آپ کالج میں جائیں، آپ پڑھیں، آپ آگے بڑھیں، کوئی نہیں روکتا آپ کو، لیکن اللہ کے حکم کو کبھی مت توڑیں، خود پر لازم کر لیں کہ آپ کو اس معاشرے سے لڑنا ہے اور اپنا پردے کا حق اس معاشرے سے آپ کو چھیننا ہے۔ کوئی آپ کو کہے آپ پردہ نہیں کریں گی، آپ اگر پردہ کریں گی تو ہم آپ کو پڑھنے نہیں دیں گے، نہیں پڑھنے دیں گے تو ہم اللہ سے مانگیں گے، اللہ آپ کی مدد کرے گا، اللہ آپ کو اس یونیورسٹی، اس کالج میں لے جائے گا جہاں آپ کی عزت بھی ہوگی، جہاں آپ کا رتبہ بھی بلند ہوگا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی میری بیٹی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ بس اللہ تعالیٰ کے ساتھ خود کو جوڑ لیں اور اس پردے کو لازم کر لیں خود پر، اور صرف اس لیے کریں یہ تو میرے خالق کا حکم ہے، میں اپنے خالق کا حکم کیسے ٹال سکتی ہوں؟ یہاں دیکھیں میں جاب کرتا ہوں، میری ایک یونیفارم ہے کمپنی میں، کمپنی نے مجھے حکم دیا ہے یونیفارم پہن کے آنا، مجال ہے کہ میں کسی دن یونیفارم کے بغیر چلا جاؤں؟ ہم یونیفارم کے بغیر اپنی کمپنی میں داخل نہیں ہو سکتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں ہم جاب کی خاطر کیا کرتے ہیں، اور کتنے ہی ہیں دنیا میں جو جاب کی خاطر اپنی یونیفارم نہیں چھوڑتے ہیں۔ ایئرپورٹ پر چلے جائیں، ہر سٹاف کی ایک یونیفارم ہے، مجال ہے کوئی یونیفارم کے بغیر آ جائے؟ ہے کسی کی جرت؟ ہے کسی کو اجازت اس بات کی؟ کوئی داخل نہیں ہونے دے گا۔ تو میری بیٹی، کیا خالق اور مالک جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، کیا اس کا اتنا بھی حق نہیں ہے کہ ہم اس کے حکم کو اس طرح سے لیں؟ دیکھ لیں آپ ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم دنیا کے مالکوں کے حکموں کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں کہ اپنے خالق کے حکم کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان معاملات کو سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی، میری تمام بیٹیوں بہنوں کی عزت کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ آمین۔